अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इनसाइडर न्यूज़ के साथ मैं हूं आतिफ भट्ट। नाज़रीन, बड़ी खबरें तहरीक इंसाफ की कामयाबी की, और दूसरी तरफ एक बुरी खबर भी है तहरीक इंसाफ के जिन अरकान को नाअहल किया गया है। सबसे पहले बड़ी खबर बता दें कि जो कहा जाता था कि 5 अगस्त को तहरीक कुछ नहीं होगी, कुछ नहीं होगी, कुछ नहीं होगी, कोई ये पीटीआई की तैयारी नहीं है, लेकिन आज फिर पीटीआई के कारकुनान ने ऐसा चकमा दिया है, ऐसा चकमा दिया है कि हुकूमत की तमाम पॉलिसियों को रगड़ा फेर दिया है। अवाम निकली है, मुल्क भर से निकली है, पंजाब हो, सिंध हो, केपी के हो, बलूचिस्तान में शदीद एहतजाज किया गया है। इमरान खान की जो सोच थी, जो उनका कहना था कि पीक पर हो, बिल्कुल आज एहतजाज जो है वो पीक पर नजर आया है। और ऐसी दौड़ें लगी हैं इंतजामिया और पुलिस की कि इतनी गिरफ्तारियां की हैं। सिटिंग एमपीएज, सिटिंग एमएनएज, जो टिकट होल्डर्स, कारकुनान को गिरफ्तार किया गया है, और ऐसे गिरफ्तारियां डाली गई हैं जैसे कोई भेड़ बकरियों को जो है वो कैदी बयान में हाँका जा रहा है। रेहाना डार, उनकी जो बहू है अरूबा डार, इन सब को जो है वो आज गिरफ्तार किया गया है। इसी तरह तहरीक इंसाफ के टिकट होल्डर्स, और उनको गिरफ्तार किया गया है। पंजाब में अगर बात करें तो लाहौर में शानदार एहतजाज किया गया है, और ऐसा पॉलिसी बनाई गई कि इधर पुलिस अगर एक तरफ आती तो दूसरी शायद पर एहतजाज शुरू हो जाता, दूसरी तरफ पुलिस जाती तो तीसरी तरफ एहतजाज शुरू हो जाता। यानी कि आज गोल गोल घुमाया गया है इंतजामिया और पुलिस को। जो उनके प्लान थे एहतजाज रोकने के, उनको वाड़ के रख दिया है, नाकाम बना दिया है। और गिरफ्तारियां जो हुई वो भी आपको दिखाया। पुलिस की जानब से जो लाठियां बरसाई गई, जो गाड़ियां तोड़ी गई, वो भी आप स्क्रीन पर मैं साथ साथ दिखा रहा हूं। ये देख सकते हैं कितनी बड़ी रैलियां जो हैं वो आज मुल्क भर में निकाली गई। पेशावर में भी, क्योंकि केपीके में अपनी हुकूमत है तो उसकी बात इसलिए नहीं करते कि वहां पर इंतजामी कंट्रोल पीटीआई के पास है, वहां पर भी आज अजीम शान रैलियां निकाली गई हैं। पूरा केपी के जो है वो बाहर निकल आया, और इमरान खान की राय के लिए, इमरान खान से इज़हार यकजहती के लिए और सारे कुछ इकदाम जो है वो किए गए। जो कॉल दी गई उससे बढ़कर और इमरान खान की तवक्को से ज्यादा रिजल्ट जो है वो आज पंजाब, सिंध, केपी के और बलूचिस्तान की सड़कों पर नजर आया है। सिंध में भी इसी तरह एहतजाज हुआ है, सिंध पुलिस ने भी पुलिस गर्दी की है, बलूचिस्तान में भी सेम यही कारकुनान के साथ हुआ है। लेकिन कारकुनान खौफ के बुत तोड़कर, गिरफ्तारियों के खौफ छोड़कर जो है वो आज मैदान में निकले, और इमरान खान की कॉल पर लब्बैक कहा है, और आज भरपूर एहतजाज जो है रिकॉर्ड किया गया। लेकिन यहाँ पर जो नेगेटिव बात है वो बता दें कि इस्लामाबाद में एहतजाज नहीं हो सका। ये पीटीआई की मरकजी क़यादत की नाक़िस हिकमत अमली है। इस्लामाबाद में फिर एक चीज़ तय की गई कि पार्लियामेंटेरियन कौमी असम्बली से या पार्लियामेंट से अडयाला जेल तक इमरान खान के साथ इज़हार यकजहती के लिए जाएंगे, लेकिन मिली भगत से कोई भी रुकने कौमी असम्बली नहीं गया। हाँ, अलबत्ता सलमान अकरम राजा, महमूद खान अचकज़ई, अखूनज़ादा हुसैन, शानदाना गुलजार समेत चंद एक लोग वहां पर गए हैं। उनको रास्ते में नाकों पर रोका गया है, और जब पार्लियामेंट का इजलास हो रहा था तो तय पाया था कि 2 घंटे रुक के हमने अडयाला जेल जाना है। अडयाला जेल जाने के लिए निकले तो रास्ते पार्लियामेंट को पहली दफा ताले लग गए। ये स्क्रीन पर देख सकते हैं। वहां पर पुलिस की बारी नफरी, एफसी, एंटी राइट्स फोर्स जो है वो वहां पर तैनात की गई, ताकि जैसे ही ये एक खौफ का माहौल बनाया गया पीटीआई के अरकान की जानब से। पहले तो वो लॉबी में बैठे रहे, 2 बजे इजलास खत्म हुआ, उसके बाद बाहर ही नहीं निकल रहे डर के मारे। ये मुझे इतराज है। फिर दूसरा, वो फिर स्पीकर के पास भागे भागे चले गए कि हमारी गिरफ्तारी ना होने की यकीन दहानी कराएं। स्पीकर ने भी फिर वही जवाब दिया, लेकिन पार्लियामेंट की हदूद के अंदर आपकी गिरफ्तारी की मैं गारंटी देता हूं कि नहीं होगी, इससे बाहर क्या होता है मैं जिम्मेदार नहीं हूं। फिर कहा गया जी गेट खुलवा दें, तो नहीं तो हमें पीछे वाला गेट जो है वो खुलवा दें। स्पीकर ने वो गेट खुलवा दिया, लेकिन इतने में 4 बज गए, 4:30 हो गए, और अरकान का जब जाने का टाइम या इमरान खान से मुलाकात का टाइम खत्म हुआ तो जो अरकान कौमी असम्बली व सेनेट है वो पार्लियामेंट से बाहर निकले हैं, और साथ ही सड़क के उस पार जो अपने लाजिज हैं वहां पर जाकर उन्होंने ये बेसिकली एक तयशुदा प्रोग्राम के तहत अरकान कौमी असम्बली जो है वो खुद नहीं गए, जानबूझकर डिले करते रहे, पार्लियामेंट के अंदर टाइम जाया करते रहे, ताकि अडयाला जेल जाकर किसी किस्म की गिरफ्तारी, तशद्दुद, कोई थप्पड़, कोई रास्ता ना हमारा रोके, और दफा 144 की भी खिलाफ वर्जी ना करे। ये मुझे आज एतराज है पीटीआई के जो एमएनएज हैं कि वो नहीं जा सके, और पीटीआई की जो मरकजी क़यादत यानी कि चेयरमैन थे वो अपने इलाके में मौजूद थे। और यहाँ पर मुझे इस्लामाबाद की
حوالے سے ناقص حکمت عملی نظر آئی، واضح حکمت عملی نہیں تھی، صرف یہ ایک میڈیا کے ساتھ ڈرامہ بازی، پارلیمنٹ کے اندر رہنا، اسپیکر سے ملاقات، یہ وہ اور بیان بازی کے علاوہ مجھے کچھ نظر نہیں آیا۔ آج بیسیکلی ایم ایل اے نے مجھے مایوس کیا ہے، پتہ نہیں پی ٹی آئی کے کارکنان اس کو کیسے دیکھتے ہیں، لیکن آج گرفتاری کے ڈر سے وہ لوگ پارلیمنٹ کے باہر سے نہیں نکلے۔ یہ جو تالے لگائے گئے ہیں یہ بھی ملی بغل سے لگائے گئے ہیں، یہ خود کہا گیا تھا کہ یہ تالے لگا دے تاکہ ہم باہر جانے کی کوشش کریں، ہماری سیاست جو ہے وہ بھی چمک جائے، وہ چمکائی گئی اپوزیشن کی سیاست۔ اب دوسری بڑی خبر، عمر ایوب، شبلی فراز، زرتاج گل، صاحبزادہ حامد رضا سمیت 9 افراد، 1 سینیٹر، 5 ایم این اے، 3 صوبائی رکن صوبائی اسمبلی کو آج الیکشن کمیشن کی جانب سے ڈی سی کر دیا گیا ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کے انسداد دہشت گردی کی عدالت سے فیصلے آئے تھے اور الیکشن کمیشن نے فیصلے موصول ہونے کے بعد ان کا جائزہ لیا ہے اور ان لوگوں کو آج نااہل کر کے ڈی سیٹ کر دیا ہے، اور آئندہ 1 سے 2 روز میں جو الیکشن شیڈول ہے وہ ان کا جاری کیا جائے گا۔ یہ بڑی خبر ہے، اور ساتھ ہی الیکشن کمیشن چاہتا تو ایک عدد یہ کر سکتا تھا۔ تحریک انصاف کے جو سراج جن کو ہوئی ہے ان کے پاس ابھی 30 دن اپیل کا رائٹ موجود ہے کہ وہ 30 دنوں کے اندر اندر فیصلے کے خلاف اپیل میں جا سکتے ہیں۔ یہ ڈسکوالیفائی کا جو نوٹیفیکیشن ہے یہ ڈن ہو سکتا ہے، اگر ضمنی انتخاب کا شیڈول بھی جاری ہو جائے تو وہ بھی ریورس ہو سکتا ہے۔ یہ سارے طریقے ابھی موجود ہیں، لیکن الیکشن کمیشن چونکہ ہمیشہ سے آپ سب کو پتہ ہے کہ متنازع رہا ہے اور پی ٹی کے خلاف اس کے ہمیشہ فیصلے آئے ہیں اور جلدی میں آئے ہیں، اور اب الیکشن کمیشن نے آج ان اپوزیشن لیڈر قومی اسمبلی، اپوزیشن لیڈر سینٹ، بڑی نشستیں، یعنی کہ وزیر اعظم کے بعد جو عہدہ ہوتا ہے وہ اپوزیشن لیڈر کا ہوتا ہے، قائد حزب ایوان اور قائد حزب اختلاف، یعنی کہ قائد حزب اختلاف وزیر اعظم کے بعد بڑا عہدہ ہوتا ہے، دوسرا عہدہ ہوتا ہے۔ ان کو آج الیکشن کمیشن نے ایسے چٹکی میں نااہل کر دیا ہے اور ان کا جو ہے وہ گھروں میں بھیج دیا گیا ہے، اور چونکہ ان کو سزائیں ہو چکی ہیں، یہ اپنے اپنے مختلف جگہوں پر روپوش ہیں، ان کو جو ہے اشتہاری بھی قرار دیا گیا ہے یا مفرور قرار دیا گیا ہے، لیکن تحریک انصاف کی جو حکمت عملی ہمیں نظر آئی ہے۔ ہاں ایک اور بڑی بات بتا دیں، شیخ وقاص اکرم کے پیچھے بھی حکومت جو ہے وہ ہاتھ دھو کے پڑ گئی ہے۔ آج اسپیکر نے کہہ دیا ہے کہ وہ 40 دن تک ایوان میں نہیں آئے، اور قومی اسمبلی کے قواعد میں یہ ہے کہ اگر کوئی شخص مسلسل 40 دن تک قومی اسمبلی کے ایوان میں غیر حاضر رہتا ہے، چھٹی کی درخواست نہیں دیتا، تو وہ اس کی نشست جو ہے ایک تحریک لا کر خالی قرار دی جا سکتی ہے، جو کہ نون لیگ کی رکن قومی اسمبلی سیدہ نوشین افتخار ہیں، وہ ایک تحریک بھی لے آئی ہیں۔ اب ایسے میں شیخ وقاص اکرم کا موقف آیا، کیا موقف ہے کہ انہوں نے درخواستیں بھیجی ہیں چھٹی کی، لیکن اسپیکر صاحب کہہ رہے ہیں کہ چھٹی کی درخواست کوئی آئی ہی نہیں قومی اسمبلی سیکریٹریٹ میں۔ اب حیران کن طور پر اگر درخواستیں دی ہیں تو وہ درخواستیں گئی کہاں پر؟ اگر نہیں دیں تو ایسے میں جب اتنا مشکل وقت چل رہا ہے تو آپ کو اتنا بڑا فیصلہ کسی شخص جو کہ ووٹ لے کر 8 فروری کے الیکشن سب کو یاد ہیں کہ کس طرح پی ٹی آئی کو کتنا ووٹ پڑا اور کیسے ان کو ہروایا گیا، جتوایا گیا، تو یہ سب کچھ سامنے ہے، اس کے باوجود بھی حکومت کو ترس نہیں آیا، اور 40 دن کی بنا پر جو شخص گرفتاریوں سے بچنے کے لیے روپوش ہے اس کو اب اس کے ساتھ یہ حربہ استعمال کیا گیا ہے کہ اب اس کو نااہل کرنے جا رہے ہیں۔ اور یہ تحریک انصاف کے ساتھ جو ظلم کی داستان ہے 2 سال ہونے کے باوجود ابھی تک ختم نہیں ہوئی، اور ابھی بھی یہ جاری ہے، اور جس طرح کے فیصلے ابھی مزید بھی عدالتوں سے آنے ہیں، مزید اراکین بھی نااہل ہونے ہیں، اور ایسے میں جو تحریک انصاف کی قیادت ہے پتہ نہیں کون سے خوف میں مبتلا ہے کہ کوئی متفقہ حکمت عملی نہیں بنا پا رہی، اور نہ ہی حکومت کو ٹف ٹائم ضرور دیا جاتا ہے عمران خان کی کال پر، لیکن اپنا انپٹ مرکزی قیادت کا میری نظر میں ابھی تک 0 ہے، اور جب تک یہ عمران خان کے باہر جو جانشین ہیں اگر وہ جب تک حکمت عملی بہتر نہیں بنائیں گے تو اس وقت تک تحریک کوئی بھی کامیاب نہیں ہو سکے گی۔ عمران خان کی ہدایت کے بعد اب 5 سے لے کر 14 اگست تک یہ احتجاج کا سلسلہ جاری رہے گا۔ 14 اگست کو بھی عمران خان نے احتجاج کی کال دے دی ہے، یوم آزادی کے موقع پر جشن آزادی بھی منائی جائے گی، اور ساتھ میں عمران خان کی رہائی کا مطالبہ بھی کیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔